अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। चीफ जस्टिस याया अफरीदी ने धमकी दी है कि वो इस्तीफा दे देंगे। आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर बरहम है। आखिर ये सब कुछ क्या हो रहा है और आर्टिकल 6 को क्यों तब्दील किया जा रहा है? दोस्तों, 27वीं तरमीम में वो कुछ हो गया है कि पूरा निजाम तब्दील हो गया है। अगले 24 घंटों में फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट, जो विफाकी एक आईनी अदालत तश्कील दी गई है 27वीं तरमीम के बाद, उसके जजेस हल्फ उठाने वाले हैं। वो कौन से 7 जजेस हैं जो कि विफाकी आईनी अदालत की सरबराही करेंगे? वो कौन सा जज है और कौन से वो जज हैं जो उस बेंच में, उस अदालत का हिस्सा होने वाले हैं? उनके नाम भी मैं आप दोस्तों के सामने रखता हूं, लेकिन सबसे पहले बात हो जाए चीफ जस्टिस याया अफरीदी की। चीफ जस्टिस याया अफरीदी जो कि 26वीं तरमीम के बेनिफिशियरी थे। 26वीं तरमीम के बाद जस्टिस मंसूर अली शाह का रास्ता रुका, वो बिहाइंड द सीन चले गए और तीसरे नंबर पर जो जस्टिस याया अफरीदी थे उनको चीफ जस्टिस बना दिया गया। जब जस्टिस याया अफरीदी चीफ जस्टिस बने तो उन्हें लगा था कि वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बन गए हैं, लेकिन अब 27वीं तरमीम के बाद जो चीफ जस्टिस का ओहदा था वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का नहीं बल्कि सिर्फ और सिर्फ सुप्रीम कोर्ट का ओहदा रह गया है। यानी जो चीफ जस्टिस है वो सिर्फ चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट रह गए हैं, ना वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है, ना ही वो चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान रहे हैं। अब जरा ये दावा कर रहे हैं, गैर मुसद्दिका जो इतलात आ रही हैं, चंद सहाफी ये दावा कर रहे हैं कि चीफ जस्टिस याया अफरीदी ने जो चौधरी रियासत है उसको पैगाम भेजा है। उसको पैगाम ये भेजा है कि 26वीं तरमीम के बाद जिस तरह एक रद्देमल आया था निजाम के अंदर से, निजाम के बाहर से, दबाव था, चीफ जस्टिस याया अफरीदी पे दबाव था कि वो इसका सो मोटो नोटिस लें। जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर बाकायदा खतूत लिख रहे थे, वो प्रेशर डाल रहे थे कि फुल कोर्ट तश्कील दिया जाए, 26वीं आईनी तरमीम को स्ट्राइक डाउन किया जाए। इस तरह की सारी बातें हो रही थी, लेकिन जस्टिस याया अफरीदी ने वो जो दबाव था उसको सहा, चौधरी रियासत को रिलीफ दिया। लेकिन अब चौधरी रियासत जो है बजाहिर अब जो जस्टिस याया अफरीदी उन्हें लगता है कि उनके साथ हाथ हो गया है। क्यों? उसकी वजह यह है कि अब जब चौधरी रियासत ने यह फैसला किया कि हमने एक आईनी अदालत तश्कील देनी है, फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट तश्कील देनी है, तो जो जस्टिस याया अफरीदी थे वो तो कॉम्प्रोमाइज हो गए, उनकी अथॉरिटी कॉम्प्रोमाइज हो गई। यानी अब जो छोटे मोटे मुकदमात होंगे, दीवानी मुकदमात, फिर जो जायदाद के मुकदमात, फिर जो है वो क्रिमिनल केसेस, इस तरह के जो मुकदमात होंगे वो आएंगे सुप्रीम कोर्ट में। और जो आईनी मुकदमात, जो रियासत से ताल्लुक रखने वाले मुकदमात होंगे, हुकूमत के निजाम से जो ताल्लुक रखने वाले केसेस होंगे, वो जाएंगे फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट में। तो जो चीफ जस्टिस थे उनके हाथ से पावर सिरक गई। तो अब चीफ जस्टिस साहब ने ये पैगाम भेजा पावर कॉरिडोर्स में चौधरी रियासत को कि इतना मैंने आपका साथ दिया है, तो ये जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है वो साथ रहने दिया जाए। यानी जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का उनका टाइटल है वो बरकरार रखा जाए। तो दावा ये किया जा रहा है कि मजीद जो तरमीम लाई जा रही हैं 27वीं तरमीम के अंदर, उसमें उसको शामिल किया जा सकता है। एक और जो खबर गुज़िश्ता दिनों मैंने आपको बताया था, मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ने एक ट्वीट किया था और मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ने दोस्तों लिखा था कि जो इस्तिस्ना है, पहले हमारे सदर पाकिस्तान को इस्तिस्ना होता था आर्टिकल 248 के तहत, जब तक वो अपने ओहदे पर रहते थे उनके खिलाफ कोई ट्रायल नहीं हो सकता था, केस नहीं बन सकता था, उनको अदालतों में लाया नहीं जा सकता था, घसीटा नहीं जा सकता था। और ये हमने देखा था जब पहला दौर आसिफ अली जरदारी का था 2008 से 2013 तक, तो फिर उनको इस्तिस्ना था, आपको याद होगा स्विस जो केसेस था वो वाला। अब जो सदर पाकिस्तान थे आसिफ अली जरदारी, उनको दोबारा इस्तिस्ना था, लेकिन सदर को लाइफ टाइम इम्यूनिटी दे दी गई। यानी कि सदर जब रिटायर हो जाए, सदर ओहदा छोड़ दे, उसके बाद भी उसको इस्तिस्ना रहेगा। अब जो मुफ्ती तकी उस्मानी साहब थे उन्होंने उस पर ट्वीट किया, उन्होंने बाकायदा हवाला दिया कि ये तो गुनाह है, इस तरह हमारे खुलफाए राशिदीन जो हैं उनको इस्तिस्ना नहीं दिया गया, तो फिर कैसे वो रियासत जो कि ला इलाहा इल्लल्लाह के नाम पर है, जो कहती है कि हमारा जो कवानीन है वो इस्लाम के खिलाफ नहीं बन सकते, वहां पर इस तरह की आईनी तरमीम मंजूर कर ली जाए। लेकिन जो जस्टिस जो तकी उस्मानी साहब थे उन्होंने तो सदर को टारगेट किया या सदर का नाम लेके बयान दिया, लेकिन साथ साथ जो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब हैं उनको भी इस्तिस्ना दिया गया था। बकायदा उनको एक तो फील्ड मार्शल का टाइटल, उसको आईनी हैसियत दे दी गई और साथ साथ आइन में शामिल कर दिया गया कि बतौर फील्ड मार्शल ना उनका रैंक उनसे लिया जाएगा, ना ही उनका कोई ट्रायल किया जाएगा जब तक वो लाइफ टाइम यानी ताहयात वो फील्ड मार्शल रहेंगे, उनको कोई ट्रायल नहीं हो सकता। अब मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ने जो ट्वीट किया था उसके बाद खबरें ये हैं कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब जो हैं उन्होंने बुरा मनाया है
اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو مجھے لائف ٹائم امونٹی ہے اس کو واپس لیا جائے. اب مفتی تقی عثمانی صاحب نے کیا لکھا تھا, اسلام میں کوئی شخص چاہے وہ کتنا بڑے عہدے پر ہو کسی بھی وقت عدالتی کاروائی سے بالاتر نہیں ہو سکتا. خلفائے راشدین کی مثالیں جو ہے وہ سب کو معلوم ہے. ہمارے دستور میں پہلے بھی صدر کو صدارت کے دوران تحفظ دیا گیا تھا جو اسلام کے خلاف تھا. اب تاحیات کسی کو یہ تحفظ دینا شریعت اور آئین کی روح کے بالکل خلاف ہے جو ملک کے لیے نہایت شرمناک ہوگا. اللہ تعالیٰ ملک کو اس بے عزتی سے بچائے, آمین. پارلیمنٹ کے ارکان سے دردمانہ درخواست ہے کہ وہ یہ گناہ ہونے سے روکیں اور اپنے سر یہ گناہ نہ لیں. یہ مفتی تقی عثمانی صاحب نے پوسٹ کیا تھا. اب دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ جو حافظ فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب ہیں, حافظ قرآن ہیں, اسلام کو وہ زیادہ بہتر جانتے ہیں, قرآن کو زیادہ بہتر جانتے ہیں, تو اب ان کے حوالے سے یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ انہوں نے اس پر برا منایا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو ان کو استثناء لائف ٹائم دیا ہے اس کو ریووک کیا جائے, اس کو تبدیل کیا جائے. ساتھ ساتھ جو وفاقی حکومت ہے اگلے 24 گھنٹوں میں منصوبہ ہے کہ جو آئینی عدالت ہے اس کا قیام ہو جائے, اور آئینی عدالت کے قیام کے بعد جو آئینی عدالت کے جج ہوں گے وہ کہ جسٹس امین الدین خان ہوں گے جو کہ آئینی بینچ کے سربراہ تھے. جسٹس امین الدین خان حلف لے لیں گے بطور فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ کے سربراہ کے جج کے, اور ساتھ ساتھ ان کے 6 جو ارکان ہیں یا 6 ممبران ہیں ان کے ساتھ شامل ہو جائیں گے. وہ جو 6 ممبران ہوں گے ان کے ساتھ ان میں جسٹس حسن اظہر رضوی ہوں گے, جسٹس مسرت ہلالی ہوں گی, جسٹس عامر فاروق ہوں گے, جسٹس باقر نچوی ہوں گے, جسٹس جو ہے کے آغا ہوں گے جو کہ سندھ سے ہیں, اور جسٹس روزی خان جو کہ بلوچستان سے ہے, وہ اس میں شامل ہوں گی. لیکن اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے اگر یہ ترمیم ریورس کی جائیں گی, آرٹیکل 6 والا بھی بتاتا ہوں آپ کو اس میں کیا ترمیم ہو رہی ہے, لیکن سوال یہ ہے کہ اگر یہ ترمیم ریورس کرنی ہے تو پھر جو ابڑو صاحب تھے ان کو واپس لانا ہوگا, اور ابڑو جو تھے وہ تو تحریک انصاف کے تھے, اور ایک جو حکومت تھی سینٹ پہ انہوں نے 64 نمبر اس طرح پورا کیا کہ ایک تحریک انصاف کا لے لیا تھا, ایک انہوں نے جے یو آئی کا لے لیا تھا, اور 64 ان کے پورے ہوئے اور انہوں نے ترمیم پاس کر دی تھی. اب دوبارہ اس کو اگر سینٹ پہ لے کر جایا جاتا ہے اور ابڑو کو, کیونکہ ابڑو نے فلور آف دا ہاؤس استعفیٰ دے دیا ہے, تو کیا دوبارہ ابڑو کو لایا جائے گا کہ آؤ بھائی آئین کی کچھ ترمیم رہ گئی ہیں, دوبارہ اس میں ووٹ کاسٹ کرنا ہے, آ کے ووٹ اپنا ڈالو. وہ جو جے یو آئی ایف والے تھے ان کو دوبارہ لایا جائے گا, کیونکہ ہم نے دیکھا تھا جس طرح رپورٹرز ان سے سوال کر رہے تھے ان کے پاس جواب نہیں تھا کہ آخر انہوں نے کیوں یہ غداری کی ہے, کیوں انہوں نے ووٹ ڈالا ہے. تو حکومت کے پاس جو قومی اسمبلی میں نمبر ہے وہ تو پورے ہیں, نون لیگ کے پاس 125 ہیں, پیپلز پارٹی کے 64 ہیں, ایم کے 22 ہیں, پی ایم ایل کیو کے 4 ہیں, پھر جو کہہ لیجیے آئی پی پی ہے اس کے 4 ہیں, باپ کا 1 ہے, ضیاء کا 1 ہے, اور بی این پی کا 1 ہے. تقریباً یہ 224 نمبر بن جاتا ہے, اور ٹوٹل جو حکومت کے پاس نمبر ہے وہ 232 ہے, ان کو چاہیے 224, تو جو حد ہے اس سے زیادہ ہے. اب آرٹیکل 6 جو ہے اس کو تبدیل کیا جا رہا ہے. دوستو آرٹیکل 6 ان جرنیلوں پہ لگتا ہے, ان آمروں پہ لگتا ہے جو آئین کو توڑتے ہیں, لیکن اب حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اس کو تبدیل کر دیا جائے. اس میں تبدیلی کیا کی جا رہی ہے؟ اس میں تبدیلی یہ کی جا رہی ہے کیونکہ اس سے پہلے جو عدالتیں تھی وہ آرٹیکل 6 جب لگتا تھا تو اس کی توثیق کر دیتی. جنرل مشرف نے آئین توڑا, اس کی عدالتوں نے توثیق کر دی. بعد میں خیال یہ آیا کہ جو عدالتیں ہیں ان کو بھی پابند کیا جائے کہ اگر وہ توثیق کریں گے, اگر وہ امیونٹی دیں گے اس مارشل لاء کو, تو ان پر بھی آرٹیکل 6 لگے گا. تو جو آئین تھا اس میں یہ ڈال دیا گیا, آئین کا آرٹیکل ہے 6, اس کا کلوز ہے 2, وہ کہتا ہے an act of the high treason mentioned in clause 1 or clause 2 shall not be validated by any court including the Supreme Court and the High Court. اب اس میں ترمیم کیا کی جا رہی ہے؟ اس میں ترمیم یہ کی جا رہی ہے کہ including the Federal Constitutional Court, یعنی جو اب وفاقی آئینی عدالت ہوگی وہ بھی آرٹیکل 6 کو ویلیڈیٹ نہیں کر سکے گی. یہ ترمیم ہمارے جو بڑے قانونی ماہرین ہیں, قانونی بابا ہے جو لا منسٹری میں بیٹھتے ہیں, ان سے یہ چوک ہو گئی تھی, ان سے یہ رہ گئی تھی, ان کو یہ سمجھ ہی نہیں آیا تھا, انہوں نے یہ سوچا ہی نہیں تھا کہ کہیں اور بھی جو فیڈرل کانسٹیٹیوشن کوڈ ہم بنانے جا رہے ہیں ریاستی چودھری ریاست کے نظام کو چلانے کے لیے, اس میں تبدیلی کرنی ہے. تو اب آرٹیکل 6 میں یہ تبدیلی کی جا رہی ہے, کلاس 2A میں فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کوڈ کو شامل کیا جا رہا ہے. اس حوالے سے آپ دوستوں کی جو بھی رائے نیچے کامنٹ کیجئے. اب تک یہ چینل آپ نے سبسکرائب نہیں کیا ضرور سبسکرائب کیجئے, ساتھ گھنٹی کا نشان اس کو دبائیے, ویڈیو کو لائک کیجئے, شیئر کیجئے, فیس بک پہ دیکھنے والے دوست پیج کو لائک فالو کر کے اس ویڈیو کو لازمی شیئر کیجئے. اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیجئے, اپنا خیال رکھیے گا دوستو. پاکستان زندہ باد.